घर के अंदर एक लम्हे में खामोशी छा गई। रिश्ते वाले हैरत से एक दूसरे को देखने लगे। जावियार आहिस्ता आहिस्ता अंदर आया। उसकी नज़रें सीधा जोया पर जाकर ठहर गईं, जो अभी तक हाथ में चाय की ट्रे लिए खड़ी थीं। चंद लम्हे खामोशी रही। फिर जावियार ने शिफा बेगम की तरफ देखकर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, अस्सलामुअलैकुम सासू अम्मा। लगता है मेरे आने में थोड़ी देर हो गई। शिफा बेगम चंद लम्हों तक खामोश रह गईं। बेटा आप? जावियार ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, जी मैं। उसकी नज़र एक लम्हे के लिए रिश्ते वालों पर गई। फिर वो पुरसुकून लहजे में बोला, लगता है मेरी होने वाली बेगम के लिए रिश्ता देखा जा रहा है। कमरे में सुकम्मल खामोशी छा गई। लड़के के वालिद ने हिचकिचाते हुए पूछा, आप कौन हैं? रेयान एक कदम आगे बढ़ा, ये शाह हैं, जावियार सिकंदर शाह। नाम सुनते ही लड़के के वालिदैन के चेहरों का रंग बदल गया। लड़का भी घबरा कर खड़ा हो गया। जावियार ने रेयान की तरफ देखा, जोड़ा लाओ। रेयान ने एहतराम से सुर्ख रंग का खूबसूरत दुल्हन का जोड़ा और एक डब्बा आगे रख दिया। जावियार ने वो शिफा बेगम के सामने रखते हुए कहा, मैं आज रिश्ता मांगने आया हूं। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं जोया का हाथ हमेशा के लिए मांगना चाहता हूं। रिश्ते वालों के चेहरों का रंग उड़ गया। लड़के की वालदा फौरन खड़ी हो गईं। शिफा बहन, हमें माफ़ कर दीजिए, ये रिश्ता हमें मंजूर नहीं। उन्होंने जल्दी से अपने बेटे का हाथ पकड़ा। चलो बेटा। चंद ही लम्हों में वो सब जल्दी जल्दी घर से निकल गए। शिफा बेगम बेबसी से उन्हें जाता देखती रह गईं और जावियार के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। सासू अम्मा, आपने अभी तक मुझे अपना जवाब नहीं दिया। जोया फौरन गुस्से से बोल उठी, तुम होते कौन हो मेरी जिंदगी का फैसला करने वाले? मेरी मर्जी के बगैर कोई रिश्ता नहीं होगा। जावियार ने चंद लम्हे खामोशी से उसे देखा, फिर पुरसुकून लहजे में बोला, इसीलिए तो आया हूं, तुम्हारी मर्जी सुनने। जावियार ने रेयान की तरफ देखा। रेयान, जोड़ा। जी शाह। रेयान फौरन आगे बढ़ा और सुर्ख रंग का खूबसूरत दुल्हन का जोड़ा सामने रख दिया। जावियार की नजरें जोया से हटी नहीं। वो पुरसुकून मगर पुरअसर लहजे में बोला, देख लो मिस जोया, उम्मीद है मेरी पसंद तुम्हें भी पसंद आएगी। फिर उसने रेयान को इशारा किया। रेयान एहतराम से आयत की तरफ मुड़ा। आयत साहिबा, बराए करम जोया को तैयार कर दीजिए। आयत खामोशी से जोया के करीब आई। जोया की आंखें अपनी मां पर जा ठहरें। शिफा बेगम की नम आंखों में बेबसी साफ दिखाई दे रही थी। जोया ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की, गहरा सांस लिया, फिर दिल पर पत्थर रखकर दुल्हन का जोड़ा अपने हाथों में उठा लिया। बगैर एक लफ्ज कहे वो आयत के साथ अंदर चली गई। जावियार खामोश खड़ा उसे जाता हुआ देखता रहा। उसके होंठों पर मध्यम सी मुस्कुराहट उभरी। कुछ देर बाद आयत जोया को लेकर कमरे से बाहर आई। सुर्ख जोड़े में मलबूस जोया खामोश खड़ी थी। उसकी नजरें झुकी हुई थीं। पूरे कमरे में खामोशी छा गई। जावियार की नजर चंद लम्हों के लिए उस पर ठहर गई। फिर उसने नजरें झुकाकर निकाह खां की तरफ देखा। तो निकाह की कार्रवाई शुरू कीजिए। निकाह खां ने जोया की तरफ देखा। बेटी, क्या ये निकाह आपको अपनी खुशी और रजा से कबूल है? जोया ने अपनी मां की तरफ देखा। शिफा बेगम ने नम आंखों से उसका हाथ थाम लिया। चंद लम्हों की खामोशी के बाद जोया ने आहिस्ता से कहा, कबूल है। निकाह खां ने दोबारा पूछा, कबूल है? कबूल है। तीसरी बार भी जोया ने मजबूत लहजे में जवाब दिया, कबूल है। उसने बेझिझक जवाब दिया, कबूल है। निकाह मुकम्मल होते ही रेयान खुशी से आगे बढ़ा, मुबारक हो शाह। जावियार सिकंदर शाह ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे गले लगा लिया, मुबारक हो रेयान। हवेली से आए बाकी आदमियों ने भी एहतराम से अपने शाह को मुबारकबाद दी। कमरे का माहौल चंद लम्हों के लिए खुशियों से भर गया। फिर जावियार सिकंदर शाह शिफा बेगम के सामने आकर रुक गया
اس نے احترام سے سر جھکایا۔ ساسو اماں، اگر اجازت دیں تو میں اپنی بیگم کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ شفا بیگم کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے زویا کی طرف دیکھا، پھر دھیرے سے بولی، اللہ تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ میری بیٹی کا خیال رکھنا بیٹا۔ زاویہ سکندر شاہ نے نہایت سنجیدگی سے جواب دیا، یہ میرا وعدہ ہے۔ آج کے بعد زویا کی ہر خوشی اور ہر ذمہ داری میری ہے۔ یہ سن کر شفا بیگم نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ کچھ دیر بعد گاڑی حویلی کے مرکزی دروازے پر آ کر رکی۔ زاویہ سکندر شاہ پہلے گاڑی سے اترا۔ اس نے خاموشی سے اپنا ہاتھ زویا کی طرف بڑھایا۔ زویا نے ایک نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی، پھر بغیر اس کا ہاتھ تھامے خود ہی گاڑی سے اتر گئی۔ زاویار کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ بہت بہت ضدی ہو مس زویا۔ زویا نے کوئی جواب نہ دیا۔ زاویار نے ریان کی طرف دیکھا۔ ریان، بھابھی کو ان کا کمرہ دکھا دو۔ جی شاہ، ریان احترام سے بولا۔ بھابھی ادھر آئیے۔ کچھ ہی لمحوں بعد وہ ایک بڑے سے کمرے کے سامنے رکا۔ دروازہ کھلتے ہی زویا چند لمحوں کے لیے خاموش رہ گئی۔ وسیع کمرہ، سفید دیواریں، سفید گلابوں سے سجا ہوا، ہر کونا بڑی شیشے کی کھڑکیاں اور ہر ضرورت کی چیز نہایت سلیقے سے رکھی ہوئی تھی۔ ریان نے احترام سے کہا، بھابھی اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بتا دیجیے گا۔ زویا نے سرد لہجے میں جواب دیا، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ یہ کہہ کر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند ہوتے ہی اس کی ہمت جواب دے گئی۔ وہ آہستہ آہستہ زمین پر بیٹھ گئی۔ آنکھوں سے آنسو مسلسل بہنے لگے۔ کافی دیر تک رونے کے بعد اس نے اپنے آنسو پونچھے۔ زاویہ سکندر شاہ، میں یہ سب کبھی نہیں بھولوں گی، اور ایک دن میں تم سے اس ہر آنسو کا حساب ضرور لوں گی۔ زویا نے آنسو صاف کیے۔ وہ اٹھی، دروازہ اندر سے لاک کیا اور تھکن سے بستر پر لیٹتے ہی گہری نیند میں چلی گئی۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ زاویہ سکندر شاہ آہستہ آہستہ کمرے کے دروازے تک آیا۔ اس نے ہینڈل گھمایا مگر دروازہ نہ کھلا۔ اس نے دوبارہ کوشش کی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آ گئی۔ دروازہ بھی لاک کر لیا۔ واقعی بہت ضدی ہو مس زویا۔ اسی وقت ریان وہاں آ پہنچا۔ شاہ، کیا ہوا؟ زاویار نے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ تمہاری بھابھی نے ہمیں باہر ہی روک دیا۔ ریان ہنسی روک نہ سکا۔ شاہ، اب؟ زاویار نے ہلکی سی آہ بھری۔ اب کیا؟ آج رات ہمارا نصیب یہی صوفہ ہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر رکھے بڑے سے صوفے پر لیٹ گیا۔ سونے سے پہلے ایک بار پھر بند دروازے کی طرف دیکھا اور مسکرا کر آہستہ سے بولا، یا اللہ، اب کیا روز باہر ہی سونا پڑے گا؟ چلو مس زویا، آج کی جیت تمہاری، صحیح؟ یہ کہتے ہی اس نے آنکھیں بند کر لی اور چند ہی لمحوں میں نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ زویا کی آنکھ کھل گئی۔ رات کی ساری باتیں یاد آتے ہی وہ آہستہ آہستہ دروازے کے قریب آئی۔ چند لمحے رکی، پھر لاک کھول دیا۔ دروازہ آہستہ سے کھلا۔ سامنے صوفے پر شاہ گہری نیند میں سو رہا تھا۔ یہ دیکھ کر زویا چند لمحے خاموش رہی۔ نہ جانے کیوں اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ شاہ واقعی پوری رات باہر ہی سویا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس نے نظریں ہٹا لی۔ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ کہہ کر وہ واپس مڑنے لگی۔ تبھی شاہ کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے زویا کو دیکھا اور ہلکا سا مسکرا کر بولا، صبح بخیر مس زویا۔ زویا پلٹ کر جانے لگی۔ شاہ بھی مسکراتا ہوا اس کے پیچھے چل پڑا۔ زویا اچانک رک گئی، غصے سے اس کی طرف مڑی۔ آپ کو کس نے اجازت دی میرے کمرے میں آنے کی؟
शाह एक कदम उसके करीब आया। दोनों के दरमियान सिर्फ चंद कदमों का फासला रह गया। वो मुस्कुराकर बोला, इजाजत तो अभी नहीं मिली। सोचा शायद मिस जोया का दिल बदल गया हो। जोया ने गुस्से से उंगली उसकी तरफ की। फासले में रहिए। शाह ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, फासले तो रख लूं, मगर नजरें कैसे हटाऊं? ये सुनकर जोया का चेहरा एक लम्हे को सुर्ख पड़ गया, मगर अगले ही लम्हे उसने गुस्से से दरवाजा उसके मुंह पर बंद कर दिया। बाहर खड़ा शाह हंस पड़ा। फिर उसने आवाज दी, रेयान। चंद ही लम्हों में रेयान आ गया। जी शाह। शाह ने पुरसुकून लहजे में कहा, आज के लिए हवेली के सारे मुलाजमीन को छुट्टी दे दो और तुम भी चले जाओ। रेयान हैरान हो गया, लेकिन शाह, हवेली की सिक्योरिटी? शाह हल्का सा मुस्कुराया, बाहर की सिक्योरिटी अपनी जगह रहेगी, मगर अंदर? आज मैं अपनी बेगम के साथ पूरा दिन अकेला गुजारना चाहता हूं। रेयान के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। जी शाह, जैसा आप हुक्म करें। जोया काफी देर तक कमरे में बैठी रही। आखिर भूख ने उसे बेचैन कर दिया। उसने आहिस्ता से दरवाजा खोला, इधर उधर देखा। पूरी हवेली खामोश थी। वो दबे कदमों से किचन की तरफ बढ़ गई। जैसे ही उसने फ्रिज का दरवाजा खोला, अचानक पीछे से किसी के कदमों की आवाज आई। जोया चांक कर पलटी। सामने शाह खड़ा था। वो नहाकर आया था। कंधों पर सफेद तौलिया रखा हुआ था। बाल अभी भीगे हुए थे। चेहरे पर वही पुरसुकून मुस्कुराहट थी। एक लम्हे के लिए जोया की नजरें बेख्तियार उस पर ठहर गईं। फिर जैसे ही उसे अपनी गलती का एहसास हुआ, उसने फौरन नजरें झुका लीं। उसके गाल हल्के से सुर्ख हो गए। शाह ने उसकी घबराहट महसूस की और हल्का सा मुस्कुरा दिया। इतनी घबरा क्यों रही हो? मैं कोई अजनबी नहीं हूं। जोया ने जल्दी से नजरें चुराई। मैं तो बस पानी लेने आई थी। शाह ने फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और उसकी तरफ बढ़ा दी। जोया ने जैसे ही पानी की बोतल ली, शाह मुस्कुराकर बोला, चलो अब नाश्ता करते हैं, आकर बैठो। जोया ने हैरत से आंखें बड़ी करके उसे देखा, फिर गुस्से से बोली, आप इसी हालत में? शाह एक लम्हे के लिए खामोश रहा, फिर जोर से हंस पड़ा। ओ, फिक्र ना करो मेरी जान, अभी बदल कर आता हूं। ये कहकर वो ऊपर चला गया। जोया ने बेख्तियार सुकून का सांस लिया। सिर्फ 2 मिनट बाद शाह वापस आया। उसने सादा सी सफ़ेद शर्ट और सियाह ट्राउज़र पहन रखा था। शर्ट की आस्तीनें कहनियों तक मोड़ी हुई थीं। वो पहले से भी ज्यादा बावकार लग रहा था। जोया की नज़र एक लम्हे के लिए उस पर ठहर गई। दिल ही दिल में उसने मान लिया, वाकई ये आदमी बहुत खूबसूरत है। मगर अगले ही लम्हे उसने खुद को संभाल लिया। शाह किचन की तरफ बढ़ा और नाश्ता तैयार करने लगा। जोया खामोशी से कुर्सी पर बैठी उसे काम करते हुए देखती रही। शाह के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसे एहसास हो चुका था कि जोया की नजरें उसी पर टकी हुई हैं। शाह नाश्ता तैयार करके मेज पर रखने लगा, फिर आकर खुद कुर्सी पर बैठ गया। उसने जोया की प्लेट में नाश्ता निकाला और नरमी से बोला, खाओ। जोया ने फौरन मुंह बनाकर कहा, मुझे नहीं खाना। शाह खामोशी से उठा और उसके बराबर वाली कुर्सी पर आकर बैठ गया। उसने एक नवाला बनाया और जोया की तरफ बढ़ाते हुए बोला, मुंह खोलो। जोया ने फौरन सर हिला दिया। नहीं। शाह ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, मैं आखिरी बार कह रहा हूं, मुंह खोलो। जोया ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर खामोशी से मुंह खोल दिया। शाह ने मुस्कुराते हुए उसे नवाला खुला दिया। कुछ देर बाद शाह ने पूछा, कैसा है?
زویا نے بےدلی سے جواب دیا، ٹھیک ہے۔ شاہ نے مسکرا کر سر ہلایا، مجھے معلوم تھا تمہیں پسند آئے گا۔ دونوں خاموشی سے ناشتہ کرتے رہے۔ ناشتہ ختم ہوتے ہی شاہ اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، جلدی سے تیار ہو جاؤ، ہمیں کہیں جانا ہے۔ زویا نے بے اختیار پوچھا، کہاں؟ شاہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، تمہارے گھر۔ یہ سنتے ہی زویا کی آنکھوں میں خوشی صاف جھلک اٹھی، کیونکہ اسے لگا تھا کہ شاہ اب اسے کبھی اس کے گھر نہیں لے جائے گا۔ وہ فوراً اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ تیار ہو کر نیچے آ گئی۔ شاہ بھی پہلے سے تیار کھڑا تھا۔ جیسے ہی وہ دونوں باہر آئے، ڈرائیور نے فوراً گاڑی کا دروازہ کھولا اور ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھنے لگا۔ شاہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا، آج نہیں، میں خود ڈرائیو کروں گا۔ جی شاہ۔ شاہ نے خود جا کر زویا کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ شاہ دوسری طرف جا کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ چند ہی دیر میں گاڑی شہر کی مصروف سڑکوں پر دوڑ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک بڑے سے شاپنگ مال کے سامنے جا کر رک گئی۔ زویا نے حیرت سے شاہ کی طرف دیکھا، ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ شاہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، پہلی بار سسرال، خالی ہاتھ جانا اچھا تو نہیں لگتا نا؟ زویا خاموشی سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں شاہ کے لیے ایک نرم سا احساس جاگا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے فوراً نظریں ہٹا لیں۔ شاہ گاڑی سے اترا، پھر ہمیشہ کی طرح اس نے زویا کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ دونوں ساتھ ساتھ مال کے اندر داخل ہو گئے۔ شاہ نے مال سے شفا، بیگم زید اور نیہا کے لیے بہت سا سامان خریدا۔ زویا نے اسے روکنا چاہا، مگر شاہ صرف مسکرا کر بولا، پہلی بار سسرال جا رہا ہوں، خالی ہاتھ کیسے جاؤں؟ کچھ دیر بعد دونوں زویا کے گھر پہنچ گئے۔ گاڑی رکتے ہی زویا فوراً اندر بھاگی۔ امی! شفا بیگم نے اسے گلے سے لگا لیا۔ نیہا اور زید بھی خوشی سے اس کے پاس آ گئے۔ اسی دوران شاہ بھی مسکراتا ہوا اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے باڈی گارڈ سارا سامان اندر رکھنے لگے۔ شفا بیگم فوراً سیدھی ہو کر کھڑی ہو گئیں۔ السلام علیکم بیٹا۔ شاہ نے احترام سے سر جھکایا۔ وعلیکم السلام امی جان۔ یہ سن کر شفا بیگم کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے بے اختیار شاہ کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے بیٹا۔ شاہ ہلکا سا مسکرا دیا۔ نیہا خوشی سے ایک ایک ڈبہ دیکھنے لگی۔ واہ، یہ سب ہمارے لیے ہے؟ شاہ نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ہاں، میری چھوٹی سالی کے لیے۔ نیہا خوشی سے ہنس پڑی۔ زید بھی مسکراتے ہوئے شاہ کے قریب آیا۔ شاہ نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ کیسے ہو سالے صاحب؟ زید بھی ہنس دیا۔ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں شاہ؟ دور کھڑی زویا خاموشی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ اس کے دل میں پہلی بار شاہ کے لیے عزت کا ایک نیا احساس جنم لے رہا تھا۔ شفا بیگم مسکراتے ہوئے کچن کی طرف جانے لگی۔ زویا نے فوراً کہا، امی آپ رہنے دیں۔ شفا بیگم مسکرا دی۔ بیٹا، داماد پہلی بار گھر آیا ہے، کچھ تو اپنے ہاتھ کا بنا دوں۔ یہ کہہ کر وہ کچن میں چلی گئیں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے زویا کو بھی اپنے پاس بلا لیا۔ بیٹا، ایک بات پوچھوں؟ تم خوش تو ہو نا؟ شاہ تمہارا خیال تو رکھتا ہے؟ زویا چند لمحے خاموش رہی، پھر دھیرے سے بولی، جی امی، وہ اتنے بھی برے نہیں ہیں، مگر جو انہوں نے میرے ساتھ کیا میں شاید کبھی بھول نہ سکوں۔ شفا بیگم نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بیٹا، دل میں اتنا بوجھ لے کر نہیں جیتے، اب وہی تمہارا شوہر ہے اور وہی تمہاری دنیا۔ اگر وہ سچے دل سے رشتہ نبھا رہا ہے تو تم بھی اسے ایک موقع ضرور دینا۔ شفا بیگم نے سب کو کھانے کے لیے بلا لیا۔ سب ہنستے مسکراتے ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے لگے۔ شاہ نے پہلی بار گھر جیسا سکون محسوس کیا۔ کچھ دیر بعد شاہ اور زویا واپس جانے لگے۔ شفا بیگم نے دونوں کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔
गाड़ी खामोशी से शहर की सड़कों पर चलती रही। कुछ देर बाद शाह ने गाड़ी एक खूबसूरत होटल के सामने रोक दी। जोया ने हैरानी से उसे देखा। हम यहां क्यों आए हैं? शाह हल्का सा मुस्कुराया। आज मैं अपनी बेगम के साथ पहली शाम यादगार बनाना चाहता हूं। दोनों अंदर दाखिल हुए। पूरा हाल सुर्ख गुलाबों, खुशबूदार मोमबत्तियों और मध्यम रोशनी से सजा हुआ था। दूर दूर तक सिर्फ वो दोनों थे। शाह ने कुर्सी खींचकर जोया को बिठाया। हर पसंदीदा डिश मेज पर आ चुकी थी, मगर जोया ने एक नवाला भी न खाया। शाह ने नरमी से पूछा, क्या हुआ? खाना पसंद नहीं आया? इतना सुनते ही जोया की आंखें भर आईं। उसने नम आंखों से शाह को देखा और टूटे हुए लहजे में बोली, प्लीज मेरी जान छोड़ दे। मुझे नहीं चाहिए ये सब। मैं थक गई हूं। मैं सबसे दूर अकेली रहना चाहती हूं। ये सुनकर शाह के चेहरे की मुस्कुराहट आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई। वो चंद लम्हे खामोशी से जोया को देखता रहा, फिर बगैर कुछ कहे कुर्सी से उठ गया। पूरे रास्ते दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी रही। ना शाह ने कुछ कहा, ना जोया ने। हवेली पहुंचकर भी शाह खामोशी से अपने कमरे की बालकोनी में चला गया। उसने एक सिगरेट जलाई, फिर दूसरी, फिर तीसरी। दूसरी तरफ जोया अपने कमरे में बैठी थी। उसे बार बार शाह की खामोशी याद आ रही थी। वो दिल ही दिल में सोचने लगी, शायद मैंने कुछ ज्यादा ही कह दिया। मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। उस रात ना जोया सो सकी और ना ही शाह। एक तरफ जोया आंसुओं के साथ जागती रही, दूसरी तरफ शाह खामोशी से एक के बाद एक सिगरेट पीता रहा। यूं ही खामोशी में पूरी रात गुजर